इस रात मदीना में एक आयत नाजिल हुई जिसने पूरी कायनात को हिला कर रख दिया। कुरान की सबसे अजीम आयत जिसके अंदर ऐसे राज पोशीदा हैं कि शैतान और जिन भी इसकी हकीकत को मानने पर मजबूर हो जाते हैं। तसव्वुर करो कि एक दरवाजे के पीछे बेशुमार राजों की दुनिया हो और एक अजीब व गरीब मावराई आलम तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हो। आयतल कुर्सी इसी दरवाजे की एक कुंजी है। इसके अंदर इसमें आज़म से मुताल्लिक निशानियां मौजूद हैं जो हज़ारों साल से पोशीदा हैं। ये वो आयत है जिसकी मदद से बुज़ुर्ग अपनी रूहानी बसीरत खोला करते थे और जिस्मानी और रूहानी दोनों जहानों में गहरे सफ़र तय करते थे। आज तुम जानोगे कि जादूगर, जिन और शयातीन आयतल कुर्सी से क्यों डरते हैं और उसके राज भी समझोगे। इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक ये मालूमात पहुंच सके। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह, इसके सिवा कोई माबूद नहीं। वो जिंदा है, सबको कायम रखने वाला है, ना उसे ऊँग आती है ना नींद। जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ जमीन में है सब उसी का है। कौन है जो उसके हुजूर उसकी इजाजत के बगैर सिफारिश कर सके? वो जानता है जो कुछ उनके सामने है और जो कुछ उनके पीछे है, और वो उसके इल्म में से कुछ भी हासिल नहीं कर सकते मगर जितना वो चाहे। उसकी कुर्सी आसमानों और जमीन पर मुहीत है और उनकी हिफाजत उसे थकाती नहीं। वही बुलंदो बाला अजमत वाला है। आयतुल कुर्सी सूरतुल बकरा की आयत नंबर 255 है और इसमें 9 जुमले हैं। एक सही हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस आयत में इसमें आज़म मौजूद है। इसमें आज़म का मतलब है अल्लाह का सबसे बड़ा नाम या वो नाम जो सबसे ज्यादा अजमत, कुदरत और तासीर वाला हो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह की कुर्सी पूरी कायनात से भी बड़ी है जो हमारी अक्ल से बाहर है, लेकिन अल्लाह के अर्श के मुकाबले में कुर्सी एक छोटे से लकड़ी के टुकड़े की मानंद है, जैसे किसी वसी सहरा में फेंक दिया गया हो। आयतुल कुर्सी अल्लाह की कुर्सी, उसके अर्श, उसकी कुदरत, उसके इल्म, उसकी हुकूमत, उसकी जिंदगी, हमेशा जिंदा रहने और बेपाया कुव्वत का बयान करती है। ये वो आयत है जो इसमें आज़म के सबसे करीब समझी जाती है। अगर हम देख सकें कि गैब की दुनिया में जब आयतुल कुर्सी पढ़ी जाती है तो क्या होता है, तो हमारे दिल कांप उठें और हम बर्दाश्त भी न कर सकें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत दिलचस्प अहादीस मनकूल हैं जो बताती हैं कि आयतुल कुर्सी दूसरी आयात से मुख्तलिफ है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे ज़कात के माल की हिफाजत पर मुकर्रर किया था। एक रात मैंने एक मखलूक को देखा जो बहुत लंबा और अजीब था। मैंने कहा अस्सलामु अलैकुम। उसने जवाब दिया। मैंने पूछा तुम जिन हो या इंसान? उसने कहा मैं जिन हूँ। मैंने कहा अपना हाथ दो। उसने हाथ दिया। उसका हाथ कुत्ते के पंजे जैसा था और उस पर बाल भी थे। मैंने पूछा क्या जिन ऐसे ही होते हैं? उसने कहा जिन जानते हैं कि इनमें मुझसे ज्यादा बदसूरत कोई नहीं। मैंने पूछा तुम क्यों आए हो? उसने कहा मैं मोहताज हूँ, गरीब हूँ, मुश्किल में हूँ। मैंने उस पर यकीन किया, उसे कुछ खाना दिया और छोड़ दिया। उसने वादा किया कि दोबारा नहीं आएगा। सुबह जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गया तो आपने फरमाया, अबू हुरैरा, कल रात जिसे तुमने पकड़ा था उसका क्या हुआ? यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहले से इल्म था। मैंने बताया कि मैंने उसे छोड़ दिया। आपने फरमाया, उसने झूठ कहा, वो दोबारा आएगा। दूसरी रात वो फिर आया और मैंने उसे पकड़ लिया। उसने बहुत मिन्नत समाजत की और मैंने फिर छोड़ दिया। सुबह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो फिर झूठा है, वो फिर आएगा। तीसरी रात वो फिर आया। मैंने कहा अब तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। उसने कहा अगर तुम मुझे छोड़ दो तो मैं तुम्हें एक फायदेमंद बात बताऊंगा। मैंने कहा बताओ। उसने कहा जब तुम सोने जाओ तो आयतुल कुर्सी पढ़ लिया करो। अगर तुम ऐसा करोगे तो अल्लाह ताला तुम्हारे लिए एक फरिश्ता मुकर्रर कर देगा जो सुबह तक हिफाजत करेगा और कोई शैतान तुम्हारे करीब नहीं आएगा।
جب ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے صبح یہ بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتائی تو آپ نے فرمایا اس نے سچ کہا اگرچہ وہ جھوٹا ہے۔ پھر فرمایا کیا تم جانتے ہو تم 3 راتوں سے کس سے بات کر رہے تھے؟ انہوں نے عرض کیا نہیں۔ آپ نے فرمایا وہ شیطان تھا۔ یہ ایک سچی حدیث کا واقعہ ہے۔ جو بھی یہ آیت پڑھتا ہے اللہ اس کے لیے فرشتہ مقرر کر دیتا ہے جو صبح تک حفاظت کرتا ہے۔ شیطان قریب نہیں آ سکتا کیونکہ اس کے گرد حفاظت کا حصار بن جاتا ہے۔ اب کرسی اور عرش کا مطلب کیا ہے؟ کرسی کا مطلب تخت ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی مثال دی کہ 7 آسمان کرسی کے مقابلے میں ایسے ہیں جیسے ایک وسیع صحرا میں ایک چھوٹی سی انگوٹھی، اور کرسی عرش کے مقابلے میں بھی ایسی ہی ہے۔ کرسی اتنی وسیع ہے کہ تمام آسمان اور زمین اس کے اندر ہے، اور کرسی بھی عرش کے اندر ہے۔ اب سوچو تمہارا کمرہ، پھر محلہ، شہر، ملک، زمین، سورج کا نظام کہکشاں جس میں اربوں ستارے ہیں، پھر پوری کائنات جس میں کھربوں کہکشائیں ہیں، یہ سب کرسی کے مقابلے میں ایک چھوٹی سی انگوٹھی کی طرح ہے، اور کرسی عرش کے مقابلے میں بھی ایسی ہی ہے۔ سبحان اللہ۔ علماء کہتے ہیں کرسی جسمانی دنیا کا آخری حصہ ہے جس میں تمام آسمان و زمین شامل ہیں، مگر وہ بھی اللہ کے عرش کے مقابلے میں کچھ نہیں۔ آیت میں ہے کہ اس کی کرسی آسمانوں اور زمین کو گھیرے ہوئے ہے۔ حسن بصری رحمہ اللہ نے فرمایا کہ کرسی سے مراد اللہ کا علم ہے کیونکہ ہر چیز اسی کے علم میں ہے۔ کرسی اللہ کی مادی دنیا پر حکومت کو ظاہر کرتی ہے، اور عرش غیر مادی دنیا یعنی روحوں اور فرشتوں کے عالم پر حکومت کو ظاہر کرتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ کرسی کے ہر پائے 7 آسمانوں اور 7 زمینوں کے برابر ہے۔ اسے اٹھانے والے فرشتے ہیں اور ان کے درمیان نور اور اندھیرے کے پردے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے مخلوق کی تقدیر آسمان و زمین کی تخلیق سے پہلے لکھ دی تھی، اور اس وقت اس کا عرش پانی پر تھا۔ یہ کائنات مکمل توازن پر قائم ہے۔ اگر ایک لمحے کے لیے بھی اللہ اپنی قدرت روک لے تو سب ختم ہو جائے۔ ایک مثال ہے کہ اگر ایک سوئی کے سوراخ سے ہر سیکنڈ کروڑوں ایٹم گزرے تب بھی اسے بھرنے میں ہزاروں سال لگ جائیں، یعنی کائنات کی چھوٹی ترین چیزیں بھی اللہ کی قدرت سے قائم ہیں۔ ایک لمحہ بھی چھوڑ دیا جائے تو سب ختم ہو جائے۔ یہ آیت ہمیں یاد دلاتی ہے کہ ہم کس عظیم رب کے سامنے کھڑے ہیں۔ اس کو سمجھنے کے بعد انسان گناہ کیسے کر سکتا ہے، نماز کیسے چھوڑ سکتا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابی بن کعب رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ قرآن کی سب سے بڑی آیت کون سی ہے؟ انہوں نے کہا آیت الکرسی۔ آپ نے فرمایا تمہیں علم مبارک ہو۔ ایک حدیث میں ہے کہ جو شخص ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھے اس کے اور جنت کے درمیان صرف موت رہ جاتی ہے، یعنی موت کے بعد وہ جنت میں داخل ہوگا۔ پھر آیت کے الفاظ کی تفسیر بیان کی گئی۔ اللہ سب سے بڑا نام ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ ہمیشہ زندہ ہے، سب کو قائم رکھنے والا ہے، نہ اسے نیند آتی ہے نہ تھکن، سب کچھ اسی کا ہے، وہی دیتا ہے وہی لیتا ہے، کوئی اس کے بغیر اجازت سفارش نہیں کر سکتا، شفا بھی وہ دیتا ہے، رزق بھی وہ دیتا ہے، زندگی بھی وہ دیتا ہے، اسی سے مانگو اسی سے ڈرو۔ امام غزالی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس میں اعظم دل کی پاکیزگی سے سمجھ آتا ہے۔ جب اللہ کی محبت دل میں آتی ہے تو زندگی بدل جاتی ہے۔ اللہ کا نام القیوم اس راز کا اہم حصہ ہے کیونکہ وہ ہر چیز کو قائم رکھتا ہے، کائنات کا ہر نظام اسی پر قائم ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کچھ لوگ اللہ کو اسم اعظم کے ذریعے پکارتے ہیں اور اللہ ان کی دعا قبول کرتا ہے۔ اللہ ہر چیز جانتا ہے،
یہاں تک کہ اندھیرے میں ایک چونٹی کی حرکت بھی اس کا علم ہر چیز پر محیط ہے۔ آخر میں دعا کی گئی کہ اللہ ہمیں آیت الکرسی کو سمجھ کر پڑھنے کی توفیق دے اور اس کے ذریعے دنیا و آخرت میں کامیابی عطا فرمائے۔ اللہ ہم سب کی مغفرت فرمائے اور جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرے۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم